फास्ट कंटिन्यूअस टेंस। फास्ट कंटिन्यूअस टेंस हम तब इस्तेमाल करते हैं जब हम इंग्लिश में ऐसे कामों के बारे में बात करते हैं जो पास्ट में जारी था। जैसा वह खाना खा रहा था। खाने का जो काम था ये पास्ट में जारी था। आज से 1 मंथ पहले, 1 साल पहले, 1 डे पहले ये काम जारी था। वह क्रिकेट खेल रहा था। खेलने का जो काम था, क्रिकेट खेलने का, ये पास्ट में जारी था, आज से पहले जारी था। जब हम ऐसे कामों के बारे में बात करते हैं जो पास्ट में जारी था, अब से पहले जारी था, तो वह हमारे लिए फास्ट कंटिन्यूअस टेंस का इस्तेमाल करना पड़ता है। अब आते हैं आइडेंटिफिकेशन की तरफ कि हमारे सामने अगर फास्ट कंटिन्यूअस टेंस का सेंटेंस आ जाए तो हम किस तरह पहचानेंगे कि ये पास्ट कंटिन्यूअस टेंस है। इसके लिए मैं आपको सिंपल पॉइंट्स बताने वाला हूँ जिससे ये आपको क्लियर हो जाएगा कि ये पास्ट कंटिन्यूअस टेंस है। वाज वर प्लस फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस आईएनजी। जब आप किसी सेंटेंस में ये देखें या किसी से सुने तो समझ जाओ कि ये काम पास्ट में जारी था। अब आता है कि वाज और वर किसके साथ आता है। वाज आई और सिंगुलर सब्जेक्ट जो होता है, जो सिंगुलर प्रोनाउन और सिंगुलर नेम होता है, उसके साथ वाज लग जाता है। और वर ये प्लूरल सब्जेक्ट के साथ और यू के साथ लगता है। प्लूरल नाउन जो होते हैं और या प्लूरल प्रोनाउंस, उसके साथ वर लगता है। जब किसी सेंटेंस की लास्ट में ये आवाज निकला, रहा था, रही थी, रहे थे, तो आप समझ जाओ कि ये पास्ट कंटिन्यूअस टेंस है। अब आते हैं प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस और फास्ट कंटिन्यूअस टेंस में डिफरेंसेस बताते हैं कि इन दोनों में क्या डिफरेंस है। प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस, इन दोनों में कंटिन्यूअस टेंस ये तो कॉमन है, ये दोनों में आता है, बल्कि यहाँ इसमें जो डिफरेंस है वह प्रेजेंट और पास्ट का है। ये दो वर्ड्स इसमें अलग है, यानी इसमें जो डिफरेंस है वह टाइम का है। जब कोई काम प्रेजेंट में हो रहा हो तो वह प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस होगा, और जब कोई काम पास्ट में हो रहा था तो वह पास्ट कंटिन्यूअस टेंस होगा। कोई काम प्रेजेंट में जारी है तो वह प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस होगा। कोई काम पास्ट में जारी था तो वह पास्ट कंटिन्यूअस टेंस होगा। जैसा अरमान स्कूल जा रहा है, ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है, इसलिए कि जाने का जो काम है ये अब प्रेजेंट में जारी है। अरमान अब प्रेजेंट में स्कूल जा रहा है, ये काम अब प्रेजेंट में जारी है, इसलिए ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है। अरमान इज गोइंग टू स्कूल, तो यहाँ प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस इस्तेमाल होगा। जब मैं इस सेंटेंस को इस तरह बताऊँ, अरमान स्कूल जा रहा था, ये काम पास्ट में हो रहा था, ये पास्ट कंटिन्यूअस टेंस है। ये काम पास्ट में जारी था, तो वह हम इस तरह बताएंगे, अरमान वाज गोइंग टू स्कूल। ये है पास्ट कंटिन्यूअस टेंस का स्ट्रक्चर, जिससे आप पास्ट कंटिन्यूअस टेंस का सेंटेंसेस बहुत आसानी से बना सकते हैं। सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, सब्जेक्ट के बाद वाज और वर। वाज सिंगुलर के साथ आएगा और वर प्लूरल के साथ। वाज और वर के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी आएगा। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी के बाद ऑब्जेक्ट आएगा। प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस और पास्ट कंटिन्यूअस टेंस में एक डिफरेंस है, वो है हेल्पिंग वर्ब का। प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में एस एम आर था और यहाँ वाज वर है। अरमान इज गोइंग टू स्कूल, अरमान वाज गोइंग टू स्कूल। इन दोनों में एक डिफरेंस है, एज और वाज का। जिसमें एज आया है ये हमें ये बता रहा है कि ये काम अब जारी है, प्रेजेंट में जारी है, इसलिए ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है। और जिसमें वाज आया है ये हमें ये बता रहा है कि कोई काम पास्ट में जारी था, कोई काम
اب سے پہلے جاری تھا۔ میں ایک خط لکھ رہا تھا۔ خط لکھنے کا کام جو تھا یہ پاسٹ میں ہو رہا تھا اور پاسٹ میں جاری تھا، اس لیے یہاں میں پاسٹ کنٹینیوس ٹینس استعمال کر رہا ہوں۔ سب سے پہلے سبجیکٹ، یا خط میں نے لکھا ہے آئی سنگولر ہے یا پلورل؟ آئی سنگولر ہے، اس لیے آئی کے ساتھ واز آتا ہے۔ واز کے بعد ورب کی پاسٹ فارم رائٹ پلس آئی این جی، رائٹنگ۔ ورب کی فرسٹ فارم پلس آئی این جی کے بعد آبجیکٹ لیٹر، آئی واز رائٹنگ اے لیٹر۔ جب آپ اس سے نیگیٹو سینٹینس بناتے ہیں تو یہاں جو واز یا ور ہے، یہاں تو واز ہے، اس کے بعد ناٹ آئے گا، آئی واز ناٹ رائٹنگ اے لیٹر۔ جب آپ اس سے انٹراگیٹو سینٹینس بناتے ہیں تو یہاں جو واز ہے یہ سٹارٹ میں آئے گا، واز آئی رائٹنگ اے لیٹر، اور لاسٹ میں سائن آف انٹروگیشن لگ جائے گا۔ تنویر گھر سے آ رہا تھا۔ سب سے پہلے سبجیکٹ تنویر۔ تنویر اس لیے سبجیکٹ ہے کہ آنے کا کام جو ہے یہ تنویر کر رہا ہے۔ سبجیکٹ کے بعد واز یا ور آئے گا۔ تنویر یہ سنگولر ہے یا پلورل؟ تنویر سنگولر ہے، یہ ایک بوائے ہے، اس لیے اس کے ساتھ واز آئے گا۔ واز کے بعد ورب کی فرسٹ فارم آئے گا، کم۔ ورب کی فرسٹ فارم پلس آئی این جی آئے گا، کمنگ۔ ورب کی فرسٹ فارم پلس آئی این جی کے بعد آبجیکٹ آئے گا، فرام ہوم۔ تنویر واز کمنگ فرام ہوم۔ جب آپ اس سے نیگیٹو سینٹینس بناتے ہیں تو واز کے بعد نٹ لگ جائے گا، تنویر واز ناٹ کمنگ فرام ہوم۔ جب آپ اس سے انٹراگیٹو سینٹینس بناتے ہیں جس میں سوال پوچھا گیا ہو تو وہ اس طرح بناتے ہیں کہ یہاں جو واز ہے یہ سٹارٹ میں آئے گا، واز تنویر کمنگ فرام ہوم، اور لاسٹ میں سائن آف انٹروگیشن لگ جائے گا۔ وہ کرکٹ کھیل رہے تھے۔ سب سے پہلے سبجیکٹ دے سنگولر ہے یا پلورل؟ دے پلورل ہے، دے پلورل ہے، دے بہت سے لوگ ہیں، تو اس کے ساتھ ور لگ جائے گا، دے ور۔ پلورل کے ساتھ ور لگتا ہے۔ ور کے بعد ورب کی فرسٹ فارم پلس آئی این جی۔ یہ کام کھیلنے کا ہو رہا ہے، پلے پلس آئی این جی، پلینگ۔ آبجیکٹ کرکٹ، دے ور پلینگ کرکٹ۔ جب آپ اس سے نیگیٹو سینٹینس بناتے ہیں یعنی آپ اس طرح بتاتے ہیں کہ وہ کرکٹ نہیں کھیل رہا تھا تو یہاں ور کے بعد نٹ لگ جائے گا، they were not playing cricket۔ جب آپ اس سے انٹراگیٹو سینٹینس بناتے ہیں جس میں سوال پوچھا گیا ہو تو وہ آپ اس طرح بناتے ہیں کہ یہاں جو ور ہے یہ سٹارٹ میں آئے گا، were they playing cricket، اور لاسٹ میں سائن آف انٹروگیشن۔ اب میں آپ کو ایک ایگزامپل اور بتانے والا ہوں جس سے یہ آپ کو کرسٹل کلیئر ہو جائے گا کہ پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس میں اور پاسٹ کنٹینیوس ٹینس میں کیا ڈفرینس ہے۔ ہی از ایل، وہ بیمار ہے، وہ پریزنٹ میں بیمار ہے، اب وہ بیڈ میں پڑا ہوا ہے یعنی بیمار ہے۔ یہ کام اب جاری ہے یعنی پریزنٹ میں جاری ہے، اس لیے یہ پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس ہے۔ اگر میں اس طرح بتاؤں ہی واز ایل تو یہ پاسٹ کنٹینیوس ٹینس ہے، وہ بیمار تھا، وہ پاسٹ میں بیمار تھا، وہ پاسٹ میں بیڈ پر پڑا ہوا تھا، اب وہ اچھا ہے، اب وہ ہیلتھی ہے۔ اگر آپ کا کوئی سوال ہے، کوئی کویشچن ہے تو آپ وہ کمنٹ میں کر سکتے ہیں۔